उम्मीद है आप लोग ठीक नहीं होंगे। यकीनन आप लोगों का भी गुस्सा उसी तरह होगा जिस तरह जो मेरा गुस्सा है, जो हालात हैं, जो जज्बात है, उसी तरह भी आप लोगों के जज्बात होंगे। सूरत हाल काफ़ी कशीदा हो चुकी है और इस कशीदगी की वजह आप लोग जानते हैं कि भारत है, और भारत किसका दोस्त है? भारत है इसराइल का दोस्त। जिस तरह इसराइल की जानिब से सदियों से मजलूम निहते और जो फ़लस्तीनी है, जो बच्चे हैं, उनके ऊपर जिस तरह से अटैक किए गए, जिस तरह से गोलियों से जो है वो बच्चों को शहीद किया गया, जिस तरह से ख़वातीन के साथ जो है वो जुल्म और ज़्यादती की गई, और अब उसका जो दोस्त है भारत, पहले वो मकबूजा कश्मीर में भारत की जानिब से मुसलसल जो खिलाफ वर्जी है, इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है, दहशतगर्दी है, वो भारत कर रहा था कई अरसे से। लेकिन अब भारत ने ये सोचा कि अब कुछ ऐसा किया जाए जिससे मजीद जो है वो ऐसा लगे कि हम जो हमारे पास जो है वो सब कुछ बहुत है, हम लोग जो है वो बहुत ताकतवर है, यानी ऐसा लगे कि हम जो है वो बहुत जालिम है। जिस तरह हमारा दोस्त इसराइल जालिम है, तो इस तरह हमारी भी जो है वो तारीफ की जाए। ये कौन समझता है? ये भारत समझता है, और भारत की ये सबसे बड़ी गलत फहमी है। कई अरसे से हमने देखा कि कश्मीर में, मकबूजा कश्मीर में भारत का जुल्म और जबर जो है वो जारी था, और अब से तकरीबन 2 महीने पहले जो भारत ने पहलगाम वाक़िया किया, वो पहलगाम वाक़िया स्क्रिप्टेड था। कहाँ से जो है वो पहलगाम वाक़िया, वो स्क्रिप्ट जो है वो तैयार हुआ, यकीनन इसराइल से तैयार हुआ, और इसराइल की जानिब से पहले ही जो भारत है उसको जदीद टेक्नोलॉजी, जदीद असला, अमेरिका का भी इसमें हाथ था। ज़ाहिर है तीनों एक अलायंस में आते हैं, तो उनकी जानिब से कहा गया कि आप पाकिस्तान या मुसलमानों के खिलाफ जो है वो जंग का आगाज़ करें, हम जो है वो पैक पे आपके साथ होंगे। जिस तरह इसराइल ने फ़लस्तीन के साथ किया, अब उन्होंने इंडिया को टास्क दे दिया कि जी अब इसराइल जो है वो मजीद नहीं करेगा, अब ये जिम्मेदारी जो है वो आपके कंधों के ऊपर डाल रहे हैं, अब ये काम जो है वो आपने करना है। तो इंडिया ने ये शुरू किया पहलगाम वाक़े से। पहलगाम वाक़े का स्क्रिप्ट इसराइल में तैयार हुआ। स्क्रिप्ट क्या था जी कि ऐसे लोग सैर तफरीक को आएंगे और आपने वहाँ पर मुख्तलिफ जो लोग हैं, जिनका ताल्लुक मुसलमान भी होगा, नेपालियन भी होगा, हिंदू भी, तीनों को जो है वो आप लोगों ने कत्ल करवाना है। 5 मिनट 10 मिनट की यह कार्रवाई हुई है, फ़ौरन उसके बाद जो है वो FIR हो गई है और दहशतगर्द जो है वो मारे गए हैं। ऐसा इलाका जहाँ पर 8 लाख फोर्सेज हो और वहाँ पर एक वाक़या हो जाए और फिर उसके बाद जो है FIR भी हो जाए, इल्ज़ाम किस पे है? मुसलमानों के सबसे बड़े मुल्क पाकिस्तान के ऊपर है। और सब पहली बात तो यही है कि 10 मिनट के बाद FIR होगी तो पूरी दुनिया में प्रोपेगेंडा जो है वो भारत का वो बेनकाब हो गया, और जो भारत ने एक झूठ, एक ड्रामे का जो एक स्क्रिप्ट तैयार किया था वो भी सारा बेनकाब हो गया। बैकग्राउंड बताना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि जिन कौमों में गैरत नहीं होती, जिन कौमों का ज़मीर नहीं होता, वो ऐसे ही बुज़दिल हमला करते हैं, ऐसे बुज़दिल जो स्क्रिप्ट हैं वो बनाती हैं। भारत ने क्या किया, एक हमेशा की तरह, जिस तरह माजी में भी भारत ने जब उन्होंने अटैक करते हैं भारत, तो हमेशा रात की तारीकी में जो है वो अटैक करती हैं। रात की तारीकी में क्या मतलब है? चोर जब चोरी करते हैं तो हमेशा अंधेरे का फायदा उठाते हैं, अंधेरे में चोरी करते हैं। अंधेरे के अलावा जो कमजोर चोर होता है वो कभी भी चोरी नहीं करता। तो भारत ने हमेशा माजी की रिवायत को बरकरार रखते हुए पाकिस्तान के ऊपर आज से 2 रोज कबल जो है वो अटैक किया, और उनको नहीं पता था कि फ़ौज पाकिस्तान जो है वो तैयार है। 12 बजे के बाद अटैक हुआ। 10 बजे पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस है उनको सब कुछ जो है वो इन्फॉर्मेशन मिल चुकी थी, और जिन इलाकों पर अटैक होना था वो सारे इलाके जो है वो पाकिस्तान की जो ISI है, दुनिया की टॉप 3 एजेंसी, उन्होंने वो इलाके जो है वो खाली करवा ली। इस वजह से नुकसान जो है वो हमारा कम हुआ, बच्चे शहीद हुए। दूसरी बुज़दिली क्या की है? पहली बुज़दिली तो ये थी कि अंधेरे में हमला किया। दूसरी बुज़दिली क्या है? दूसरी बुज़दिली वो भारत ने ये की है कि जो मुसलमानों की इबादत गाहें हैं, मसाजिद हैं, मदारिस हैं, वहाँ पर अटैक किया। तीसरी बुज़दिली भारत ने क्या की? तीसरी बुज़दिली भारत ने ये की कि बच्चे जो हैं वो शहीद हुए, सिविलियन के ऊपर जो है वो अटैक हुआ, सिविलियन के ऊपर शहीद हुआ। अब ये उनको नहीं पता कि मुसलमान जो है वो कभी मुसलमानों ने भारत के मंदिरों के ऊपर जो वो अटैक नहीं किया। ये मैं पूछता हूँ भारतीयों से कि जब भी भारत ने कभी कोई ऐसा अटैक हुआ जिसमें आपका मंदिर जो है वो गिर गया, आपका मंदिर जो है वो आप क्या समझते हैं, मंदिर शहीद हो गया, मंदिर मस्मार हो गया, कभी कोई ऐसा अटैक हुआ मुसलमानों की जानिब से? कभी भी नहीं हुआ। ये सब कुछ कौन कर रहा है? ये सब कुछ मोदी कर रहा है। क्यों कर रहे हैं? मोदी इस वजह से कर रहा है कि मोदी ने अब इलेक्शन जीतना है। और तीसरी बार हमेशा मोदी, माजी में आप चेक कर लें, जब भी इलेक्शन आती हैं, चुनाव आते हैं, तो मोदी जो है वो इस किस्म की जो एक्टिविटी है, जो इस किस्म की कार्रवाई है वो मोदी करता है। और एक बार फिर जो है वो मोदी ने अपने मुंह के ऊपर लानत भेजते हुए ये कार्रवाई की, और हमारे जो मुसलमान जो छोटे बच्चे थे, छोटे छोटे, वो इस वाक़े में शहीद हुए हैं। ख़वातीन जो है वो शहीद हुई हैं, कुछ ख़वातीन जो है वो ज़ख्मी हुई हैं। हमारी मसाजिद जो हैं वो उनको जो है वो शहीद किया गया है। अटैक हुआ। भारत के 6 तैयारे जो उन्होंने फ्रांस से मंगवाए थे, जो उन्होंने इसराइल से मंगवाए थे, तैयारे तो इसराइल से मंगवाए थे, ड्रोन और दूसरे राफेल या दीगर, साथ में जो पायलट्स हैं वो भी इसराइल में मंगवाए थे। अब होता क्या जी, अब जितनी भी टेक्नोलॉजी अपने पास ले हैं, लेकिन जब आपके अंदर गैरत नहीं होगी, आपका ज़मीर नहीं होगा, मुर्दा आपका ज़मीर होगा, बेगैरती आपके अंदर इंतहा की होगी, गाय का पेशाब पीते होंगे, फिर आपके अंदर वो कहाँ की गैरत आएगी कि आप जो है वो उन जहाज़ों को जो है वो चला सके? नहीं हो सका। इसराइल ने लानत भेजी, फ्रांस ने इंडिया के ऊपर, भारत के ऊपर, मोदी के ऊपर लानत भेजी कि हमने आपको इतने अच्छे तैयारे दिए हैं, और पाकिस्तान ने आपके 10 मिनट के अंदर जो है वो 6 तैयारे राफेल, 6 तैयारे
پاکستان نے 10 منٹ کے اندر رات کے اندھیرے میں جو ہے وہ آپ کے گرا دیے ہیں، رات کے اندھیرے میں جو ہے یہ گرا دیے ہیں۔ یہ صورتحال ہے۔ اس کے بعد یہ کیا ہوا، پھر بھارت کی جانب سے جو ہے وہ ڈرونز، پاکستان کی جانب سے بھرپور جواب دیا گیا۔ جیسے پاکستان، افواج پاکستان کی جانب سے جواب دیا گیا تو بھارت میں جو ہے وہ شانتی ہو گئی، خاموشی ہو گئی، بھارت بکلاٹ کے شکار ہو گئے۔ انہوں نے وہاں پر سفید پرچم جو ہے وہ لہرایا اور ہمیں کہا کہ جی ہم تو جو امن چاہتے ہیں۔ اب امن آپ لوگوں کا بڑھ گیا دنیا کو دکھانے کے لیے۔ پھر اس کے بعد بھارت نے کیا کیا، پھر اس کے بعد بھارت نے امرتسر، ایسے علاقے جہاں پر سکھ کمیونٹی زیادہ ہے، کیونکہ جیسے یہ کیا کہتے ہیں یہ پہلگام کا واقعہ ہوا تو سکھ کمیونٹی کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ہم پاکستان کے ساتھ ہیں، ہم مسلمانوں کے ساتھ ہیں، اگر بھارت نے حملہ کرنے کی کوشش کی تو ہم ہندوؤں کے اوپر جو ہے وہ چڑھ جائیں گے۔ اور ایسے ہی ہوا، بھارتی فوج کے اندر بھی اختلافات جو ہے وہ شروع ہو گئے۔ تو مودی نے کہا کہ اختلافات فوج کے اندر جو ہے بڑھ رہے ہیں، اس سے پہلے کہ فوج تقسیم ہو جائے تو ہم کیا چاہتے ہیں کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ بھائی اٹیک جو ہے وہ ہونا چاہیے تاکہ فوج جو ہے اس میں بزی ہو جائے۔ انہوں نے اٹیک کر دیا، اور دوسرا انہوں نے اٹیک کہاں کیا کہ جی پہلے تو پاکستان میں کیا، دوسرا انہوں نے اپنے جو میزائل ہیں وہ انہوں نے امرتسر، جہاں پر سکھ کمیونٹی جو ہے وہ زیادہ ہے، وہاں پر انہوں نے میزائل جو ہے وہ داغ دیے تاکہ ان کو یہ پتہ چلے کہ یہ میزائل جو ہیں وہ مسلمانوں نے پاکستان نے مارے ہیں۔ اور وہاں پر یہ شو کرایا، خود میزائل مارے سکھ کمیونٹی کے علاقوں میں، اور ساتھ میں یہ کرا کہ یہ پاکستان نے مارے ہیں۔ کیوں تقسیم چاہتے ہیں کہ اس سکھ جو کمیونٹی ہے وہ مسلمانوں کو جو ہے وہ خلاف ہو جائے۔ یہ بھارت کی جانب سے ایک دوسرا ڈرامہ کیا گیا، اور جس کے جواب میں جو سکھ کمیونٹی انہوں نے بھارت کو جو ہے وہ منہ توڑ جواب دیا۔ پھر ہندوؤں کو انہوں نے کہا کہ یہ حملہ جو ہے آپ لوگوں نے کیا، پاکستان نے کیا ہی نہیں ہے۔ دنیا کی تمام جو نیوز ایجنسیز ہیں، نیو یارک ٹائمز ہے یا دیگر جو ہیں، جریدہ ہے، الجزیرہ ہے، انہوں نے کہا کہ بھارت جو ہے وہ بالکل بھی انسانی حقوق کی مسلسل خلاف ورزی کر رہا ہے۔ بہت سے تقریباً پاکستان کے بہت سے علاقوں کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کیا گیا، اور جن علاقوں کے اوپر اٹیک کیا گیا ان میں کون کون سے علاقے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ 25 جو اسرائیل ساخت کے ہیرب ڈرونز ہیں وہ افواج پاکستان نے جو اپنی مہارت کا استعمال کرتے ہوئے وہ افواج پاکستان نے وہ ڈرونز جو ہیں وہ گرائے ہیں، اور اس نہ صرف ڈرون گرائے ہیں بلکہ رافیل طیارے بھی گرائے ہیں۔ اور اس کے بعد بھارت کا جو نقصان ہوا ہے اب وہ خود سوچ رہے ہیں کہ ہمارا کتنے ملین کا جو ہے وہ نقصان ہوگا۔ پاکستان کے کن علاقوں پہ جو ہے وہ ڈرونز گرے ہیں، کتنے لوگ جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں۔ لاہور، گجرانوالہ، چکوال، بھاولپور، کراچی، راول پنڈی اور اٹک میں، یہ جو راول پنڈی اور اٹک میں جو آج ان کو کچھ جو بھارت کی جانب سے ڈرونز بھیجے گئے ہیں، آج ان کو افواج پاکستان نے، ہمارے جو ایئر فورس ہے انہوں نے جو رینجرز ہیں وہ ناکام بنائی ہے۔ جی یہ صورتحال میں کل کی بتا رہا ہوں۔ آج کی صورتحال، آج دن میں راول پنڈی میں مختلف علاقوں میں، اس کے علاوہ دیگر جو مختلف علاقے ہیں وہاں پر جو ہے وہ ڈرونز جو ہے وہ گرائے گئے ہیں، اور ان ڈرونز کے بعد جو ہے وہ کچھ لوگ جو ہیں وہ زخمی بھی ہو گئے ہیں۔ اس وقت پاکستان کی صورتحال کیا ہے؟ پاکستان جواب ضرور دے گا۔ پاکستان کے عوام میں بڑے غصہ پایا جا رہا ہے، لوگ سڑکوں کے اوپر نکل رہے ہیں افواج پاکستان کا ساتھ دینے کے لیے۔ ہر کمیونٹی کا بندہ پاکستان کے اندر جو کہ مائنورٹیز کو اجازت ہے، اور وہ مائنورٹیز خود یہ کہہ رہی ہیں ہم جو ہے وہ افواج پاکستان کے ساتھ ہیں، لوگ نکل رہے ہیں، لوگوں کا جذبہ جو ہے وہ بلند ہے، اور لوگ بھارت کو جواب دینے کے لیے لوگ افواج پاکستان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ آپ لوگ کو اجازت دیں، ہم خود جو ہے وہ اس کا جواب دیں۔ گزشتہ رات ڈی جی آئی پیار صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے، اور اس نے پریس کانفرنس میں یہ کہا ہے کہ ایک ایک خون کا جو ہے وہ حساب لیا جائے گا۔ افواج پاکستان نے پاکستانی قوم کو یہ وعدہ کیا ہے کہ آپ لوگ اطمینان رکھیں، ہم ایک ایک خون کا جو ہے وہ حساب کتاب جو ہے وہ بھارت سے لیں گے، اور ایسا حساب کتاب لیں گے کہ بھارت جو ہے وہ بالکل خاموش ہو جائے گا۔ بھارت کو جو ہے وہ سمجھ بھی نہیں ہے کہ اس نے جو ہے وہ کیا آپریشن سندور اس نے شروع کیا تھا، اب ہم ان کو بتائیں گے کہ آپریشن سندور کے بعد جو ہے وہ آگے جو ہے وہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا۔ ماضی میں جس طرح سے ہم نے آپریشن کیا تھا، ابھی نندر والا ہم نے وہاں سے چائے پلا کے بھیجی تھی، لیکن ابھی جو ہے وہ چائے والا سین نہیں ہوگا بھائی جوان۔ ابھی صورتحال کافی خراب ہو چکی، چونکہ ہمارے بچے شہید ہو گئے ہیں، چھوٹے چھوٹے معصوم بچے کے اوپر بھارت نے بے غیرتی کرتے ہوئے حملہ کیا ہے، اور جوان ابھی صورتحال کافی خراب ہو چکی، چونکہ ہمارے بچے شہید ہو گئے ہیں، چھوٹے چھوٹے معصوم بچے کے اوپر بھارت نے بے غیرتی کرتے ہوئے حملہ کیا ہے، اور اس حملے کے بعد جو ہے وہ بچے جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں۔ یہ صورتحال ہے آج کی۔ اس وقت اب شہر پاکستان میں چونکہ پی ایس ایل کا بھی آغاز ہے، پی ایس ایل بھی شروع ہے، تو آج جو راول پنڈی میں ہونے والے میچ تھے وہ منسوخ ہو گئے ہیں، کراچی منتقل ہو گئے ہیں، اور صورتحال آپ کے سامنے ہے ساری۔ لیکن افواج پاکستان نے اور حکومت پاکستان نے یہ اپنے پاکستان کے لوگوں سے یہ وعدہ کیا کہ ہم بھارت کو جو ہے وہ بھرپور جواب دیں گے۔ تو بھارتیوں اگر آپ لوگ میری آواز سن رہے ہو تو آپ لوگوں نے جواب کا جو ہے وہ انتظار کرنا ہے۔ 2 دن گزر جائیں، 3 دن گزر جائیں، جواب تک دے وہ ضرور آئے گا۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔